अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। जरा तसव्वुर करें, सब्ज पहाड़, बहते झरने, बर्फ से ढकी चोटियां और खुशबूदार हवा में गूंजती अजान की आवाज। लेकिन इस मंजर के पीछे छुपी है जंग, तकसीम, सियासत और इंसानी तकलीफ की कहानी। मेरे दोस्तों, कश्मीर सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा नहीं, ये एक नजरिया है, एक ख्वाब है जो 3 एटमी ताकतों भारत, पाकिस्तान और चीन के बीच फंसा हुआ है। इस खित्ते के मगरब में पाकिस्तान, मशरिक में भारत और शमाल में चीन, यानी एक ऐसा हिस्सा जो दुनिया की 3 बड़ी फौजी ताकतों के बीच वाक़िया है। क्या में पाकिस्तान और आज़ादी हिंद के वक्त जब बरसगीर तकसीम हुआ तब ये इलाका एक सवालिया निशान बन चुका था। आज के नक्शे पर अगर नजर डालें तो कश्मीर बट चुका है। एक हिस्सा पाकिस्तान के पास है जिसमें आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान शामिल है। दूसरा हिस्सा भारत के कब्जे में है जहाँ जम्मू, वादी कश्मीर और लद्दाख आते हैं। और तीसरा हिस्सा जिसे अक्साई चीन भी कहा जाता है, चीन के कंट्रोल में है, जिस पर भारत का भी दावा है। 1947 में कश्मीर का कुल रकबा तकरीबन 2,22,000 मुरब्बा किलोमीटर था, जिसमें से तकरीबन 50% हिस्सा भारत के पास है, 48% हिस्सा पाकिस्तान के पास है और 2 से 2.5% हिस्सा चीन के पास है। अब बात करें वहाँ बसने वाले लोगों की तो पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में तकरीबन 65 लाख लोग रहते हैं। इसमें से 40 लाख आज़ाद कश्मीर में और 25 लाख गिलगित बल्तिस्तान में। दूसरी तरफ भारत के ज़ेरे इंतज़ाम हिस्से में 1,30,00,000 से ज़ायद लोग आबाद हैं, जिनमें से वादी कश्मीर में 80 से 90 लाख अफराद रहते हैं। और मेरे दोस्तों, यहाँ सिर्फ इंसान ही नहीं बसते, यहाँ से वो दरिया निकलते हैं जो पाकिस्तान और शुमाली भारत की ज़राअत और ज़िंदगी की बुनियाद हैं। दरिया सिंध और इसके कई अहम मावन दरिया, जिन पर न सिर्फ पानी का बल्कि बिजली का, खुराक का और मईशत का इन्हसार है, वो कश्मीर से निकलते हैं। ये सिर्फ कुदरती वसाइल ही नहीं बल्कि खूबसूरती, सकाफत और सियासत के खजाने भी कश्मीर में मौजूद हैं। यही तो वजह है कि ये खित्ता सिर्फ एक ज़मीन का टुकड़ा नहीं बल्कि एक मुकम्मल जियोग्राफी, नजरियाती और माशी मरकज़ है। कश्मीर का तनाज़ा सिर्फ ज़मीनी नहीं बल्कि एक गहरी और पेचीदा तारीखी कहानी है जो 1947 में बरसगीर की तकसीम के वक़्त शुरू हुई और आज भी सुलग रही है। जब 1947 में बरतानिया ने हिंदुस्तान को 2,000 ममालिक, पाकिस्तान और भारत में तकसीम किया, तब बरसगीर में सैकड़ों रियासतों को यह इख्तियार दिया गया कि वो चाहे तो पाकिस्तान के साथ शामिल हो जाएं, भारत के साथ, या फिर आज़ाद रहें। इन्हीं में से एक रियासत थी जम्मू और कश्मीर। ये रियासत एक अनोखी मिसाल थी। मुसलमान की अक्सरियत थी मगर हुक्मरान महाराजा हरी सिंह हिंदू था। इसने इब्तदा में किसी मुल्क के साथ इल्हाक ना करने का फैसला किया, यानी ना पाकिस्तान के साथ ना भारत के साथ, बल्कि आज़ाद रहने का इरादा किया। मेरे दोस्तों, यही गैर यकीनी सूरत हाल बहरान की जड़ बनी। रियासत में मुसलमानों की अक्सरियत पाकिस्तान के साथ शामिल होना चाहती थी, लेकिन महाराजा की ताख़ीर ने हालात को बिगाड़ दिया। 1947 के आखिर में पाकिस्तान से कबायली अफराद और रज़ाकारों ने कश्मीर का रुख किया ताकि रियासत को पाकिस्तान में शामिल किया जा सके। यह महाराजा के लिए एक खतरा बन गया और इसने मदद के लिए भारत से राब्ता किया। भारत ने शर्त रखी कि वो फौजी मदद चाहता है तो भारत के साथ इल्हाक करना होगा। महाराजा ने इल्हाक के कागजों पर दस्तखत किए। यूं भारत ने इसमें अपनी फौज दाखिल कर दी। इसकी वजह से दोनों ममालिक के दरमियान कश्मीर की वजह से जंग छिड़ गई, जो 1948 में अक़वाम मुत्तहिदा की मदाखलत से खत्म हुई। जंग के बाद एक लाइन खींची गई जिसे लाइन ऑफ कंट्रोल कहा जाता है, जो आज तक दोनों ममालिक के दरमियान सरहद बंदी हुई है। इसकी लाइन ने कश्मीर को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया, एक पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम और दूसरा भारत के कब्जे में। लेकिन ये सिर्फ शुरुआत थी। 1965 में एक और जंग हुई, फिर 1971 में भी जब बांग्लादेश वजूद में आया। कश्मीर एक बार फिर तनाव का मरकज बना रहा और फिर आया 1999 कारगिल की लड़ाई, जो एक बार फिर कश्मीर के बर्फपोश पहाड़ों में लड़ी गई। मेरे दोस्तों, इन लड़ाइयों ने हजारों जानें ली, लेकिन कोई हतमी हल ना निकल सका। वक्त के साथ साथ कश्मीर एक आलमी मसला बन गया और यहाँ अलहदगी पसंद तहरीकों ने जोर पकड़ लिया। नौजवानों ने हथियार उठाए और भारतीय फौज की मौजूदगी ने मुकामी आबादी में गमो गुस्सा बढ़ाया। एक तरफ भारत का मौक़िफ़ है कि कश्मीर इसका अटूट अंग है और दूसरी तरफ पाकिस्तान कहता है कि कश्मीर एक मुतनाज़ इलाका है और यहाँ के लोगों को अपने मुस्तकबिल का फैसला खुद करने का हक दिया जाए, यानी मर्दमशुमारी की जाए, जैसे कि अक़वाम मुत्तहिदा ने 1948 में कहा था। दोस्तों, रायशुमारी आज तक न हो सकी। इसकी वजह से कश्मीर मुसलसल एक जंगी जोन बनता रहा और भारत के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में हज़ारों अफराद मारे गए, लाखों बेघर हुए और नस्लों ने सिर्फ खौफ में आंख खोली। 22 अप्रैल 2025 को इंडिया के ज़ेरे इंतज़ाम मकबूजा कश्मीर में पहलगाम के मुकाम पर कुछ अक्सरियत पसंदों ने
یہاں پر حملہ کیا اور ہلاکتیں ہوئیں، جس کے نتیجے میں دونوں ممالک کے درمیان حالات ایک دفعہ پھر کشیدہ ہو گئے اور بھارت نے اس دہشت گردی کا الزام پاکستان پر بغیر کسی ٹھوس ثبوت کے لگا دیا۔ پچھلی کچھ دہائیوں میں مقبوضہ جموں کشمیر میں ہزاروں لوگ مارے جا چکے ہیں۔ کچھ اندازوں کے مطابق صرف 1990 سے اب تک تقریباً 70,000 سے زائد افراد اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ ان میں عام شہری، سیکیورٹی فورسز کے اہلکار اور عسکریت پسند شامل ہیں۔ اب ذرا سوچیے کہ ہر مرنے والے کے پیچھے ایک خاندان ہے، ایک ماں ہے، ایک بہن ہے، ایک بیوی ہے، ایک بچہ ہے، جنہوں نے ہمیشہ کے لیے کسی نہ کسی کو کھو دیا۔ ہزاروں عورتیں بیوہ ہوئیں، سینکڑوں بچے یتیم ہوئے۔ ایک اور خوفناک پہلو ہے جبری گمشدگیاں۔ کئی نوجوانوں کو حراست میں لیا گیا اور واپس نہیں آئے۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں ایسے والدین ہیں جو دہائیوں سے اپنے بچوں کے انتظار میں ہیں۔ میرے دوستو، ایک خطہ جسے قدرت نے ہر نعمت سے نوازا ہے۔ کبھی کشمیر کو ایشیا کا سوئٹزرلینڈ بھی کہا جاتا تھا۔ دنیا بھر سے لوگ یہاں کی سیر کرنے آتے تھے، لیکن اب مسلسل کرفیو، بندشیں اور جھڑپیں بھارت کے زیر انتظام کشمیر کو تباہ کر چکی ہیں۔ مثال کے طور پر 2019 کے بعد جب بھارت نے آرٹیکل 370 کو ختم کیا اور وادی میں سخت لاک ڈاؤن اور انٹرنیٹ کی بندش ہوئی، تو صرف ایک سال میں ہی کشمیر کو 18,000 کروڑ بھارتی روپے سے زائد کا نقصان ہوا۔ ہزاروں دکانیں بند ہوئی، باغوں کی فصلیں منڈیوں تک نہ پہنچ سکی اور ہزاروں نوجوان بے روزگار ہو گئے۔ میرے دوستو، صرف ایک رات کی انٹرنیٹ بندش سے ایک دکاندار کا نقصان ہزاروں میں ہوتا ہے، یا بینک کام نہیں کر سکتے تو یہاں تو مہینوں نیٹ بند رہا۔ طالب علم آن لائن کلاسز نہ لے سکے، کاروباری لوگ لین دین نہ کر سکے اور ہسپتال میں مریضوں کا ڈیٹا تک رسائی مشکل ہو گئی۔ یہ وہ معاشی زخم جو شاید اتنا دکھائی نہ دے، لیکن اندر سے پورے معاشرے کو کھوکھلا کر دیا ہے۔ میرے دوستو، یہاں ایک انتہائی اہم درہ ہے۔ سلک روٹ کا حصہ جو قدیم تجارت کا راستہ تھا، آج یہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور سے جڑتا ہے، جو چین کے لیے معاشی شاہراہ کی حیثیت رکھتا ہے۔ گوادر سے کاشغر تک جانے والا یہ منصوبہ کشمیر کے ساتھ جڑے علاقے خصوصاً گلگت بلتستان سے ہو کر گزرتا ہے۔ دوسری طرف بھارت کے لیے کشمیر نہ صرف ایک ریاست ہے بلکہ ایک اسٹریٹجک فوجی قلعہ ہے۔ بھارت جہاں سے بیک وقت چین اور پاکستان کی فوجی نقل و حرکت پر نظر رکھتا ہے، اس لیے بھارت نے 2019 میں آرٹیکل 370 ختم کر کے کشمیر کو براہ راست مرکز کے تحت لایا تاکہ فوجی اور انتظامی کنٹرول مضبوط بنایا جا سکے۔ میرے دوستو، پاکستان کے لیے کشمیر نظریاتی اور اسٹریٹجک دونوں مسائل ہیں۔ پاکستان کی پانی کی سپلائی کا ایک بڑا حصہ کشمیر سے نکلنے والے دریاؤں پر انحصار کرتا ہے، اس لیے پاکستان کشمیر کو اپنی سلامتی اور مستقبل سے جڑا ہوا سمجھتا ہے۔ آج کشمیر دنیا کی سب سے زیادہ فوجی نفری والے علاقوں میں سے ایک ہے۔ میرے دوستو، کشمیر کے تنازع میں ایک اور اہم کردار بھی ہے جو اکثر نظر انداز ہوتا ہے، اور وہ ہے چین۔ ہم اکثر بھارت اور پاکستان کے درمیان کشمکش کو تو سامنے رکھتے ہیں، مگر چین بھی خاموشی سے اس کھیل کا حصہ ہے اور کئی بار بہت طاقتور چالیں بھی چل چکا ہے۔ چین کا کشمیر سے تعلق صرف دور سے ہمدردی یا سیاسی بیان بازی تک محدود نہیں، اسے اس خطے میں براہ راست زمینی اور اسٹریٹجک مفادات حاصل ہیں۔ اقصائی چین وہ علاقہ ہے جو تاریخی طور پر ریاست جموں اور کشمیر کا حصہ رہا، مگر چین نے 1962 کی جنگ کے دوران بھارت سے چھین لیا اور اب اسے اپنے صوبے سنگیانگ کا حصہ مانتا ہے۔ بھارت اسے آج بھی اپنا حصہ مانتا ہے، جبکہ چین اسے اپنا اندرونی علاقہ کہتا ہے۔ اس بات پر دونوں کے درمیان شدید تنازع ہے، جس کا براہ راست تعلق کشمیر سے جڑتا ہے۔ دوسری طرف چین کی دلچسپی کا ایک بڑا حصہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور ہے۔ یہ راہداری جو پاکستان کی گوادر بندرگاہ کو چین کے شہر کاشغر سے جوڑتی ہے، گلگت بلتستان کے علاقے سے ہو کر گزرتی ہے۔ بھارت اس پر بھی اعتراض کرتا ہے کیونکہ وہ گلگت بلتستان کو بھی متنازع کشمیر کا حصہ سمجھتا ہے، اس لیے بھارت اکثر سی پیک کو غیر قانونی کہتا ہے، جبکہ چین اور پاکستان اس سے ترقیاتی معاہدہ مانتے ہیں۔ آخرکار کشمیر کا مسئلہ اس وقت عالمی تشویش کا مرکز بن چکا ہے، کیونکہ یہ صرف جنوبی ایشیا تک محدود نہیں، یہ عالمی طاقتوں کے مفادات، ایٹمی خطرات اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا سنگم بن چکا ہے۔ اس لیے اب کشمیر کو نہ صرف جنوبی ایشیا کے امن کے لیے بلکہ دنیا کے امن کے لیے بھی حل کرنا ضروری ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ آج کشمیر کی آواز نہ صرف جنوبی ایشیا کے لوگوں کے لیے بلکہ دنیا بھر کے انسانوں کے لیے اہم ہے۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ اگلی ویڈیو تک خدا حافظ۔